रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी, मेरे साथ साकिब बशीर मौजूद हैं। और आज और कल ये 2 दिन थे, पीर और मंगल, जिसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा था कि इन 2 दिनों में मुज़ाकराती कमेटी की अगर इमरान खान से मुलाकात नहीं होती तो फिर मुज़ाकरात खटाई में पड़ जाएंगे। और वो अब प्रैक्टिकली पड़ चुके हैं। एलामिया आया था, याद होगा आपको। एलामिया में 3-4 मरतबा इमरान खान साहब लिखा गया था और कमेटी को इमरान खान तक एक्सेस देने की बात की गई थी। आज मुलाकात का दिन था और मुलाकात मुज़ाकराती कमेटी की नहीं हुई, फैमिली के लोगों की मुलाकात हुई है। और उन्होंने जो आकर बाहर बात की, अब उससे वाज़े तौर पर लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कुछ राज है जिन पे से पर्दा उठाना शुरू कर दिया। पहले तो ये बात चल रही थी कि मुज़ाकरात चल रहे हैं, कोई बैकडोर भी चल रहा है, और फिर कोई ऑफर भी आई है, और ऑफर है कि इमरान खान को बनीगाला मुंतकिल कर दिया जाए। फिर सवाल यह था कि अगर ये ऑफर की गई है तो किसने की है? बराह रास्त नहीं हुई, बिलवास्ता हुई है, बिला वास्ता हुई है, किस तरीके से हुई है ये? तो फिर अब राजों से पर्दा उठना शुरू हो गया। पेशकश करने वाले की पहली किस्त जो है वो जारी हो गई है, और अब कौन से मामलात हैं जो ना हुए तो फिर मुज़ाकरात ख़त्म समझे जाएंगे। इस हवाले से बात करेंगे साकिब बशीर साहब से कि आज क्या कुछ होता रहा अडयाला जेल में। साकिब बशीर साहब, फैसल चौधरी साहब ने ट्वीट किया, फिर बाकी तहरीक इंसाफ के लोगों ने बड़े वाज़े तौर पर यह कहा है कि हुकूमत जो है उसके पल्ले कुछ भी नहीं है। इन्होंने तो कहा था कि हम एक्सेस देंगे, तो एक्सेस तो ये दे नहीं सकते इमरान खान तक, तो इनके हाथ में तो लगता है कि कुछ भी नहीं है। आज अडयाला जेल में क्या कुछ हुआ, और तहरीक इंसाफ के एंड पर जो लोग मुलाकातें कर रहे हैं इमरान खान से, वो बाहर आके अब क्या बता रहे हैं? अच्छा, मुझे ऐसे लगता है कि कल एक तो इमरान खान साहब ने जो बुशरा बीबी के हवाले से पिछले काफ़ी दिनों से ये बात चल रही थी कि शायद कोई बैकडोर उनके राब्ते हो रहे हैं और वो कुछ मुज़ाकरात कर रही हैं बैकडोर, और असल में डील वो हो रही है, और वहाँ से कुछ जो पैगाम आ रहा है कि आप बनी गला शिफ्ट हो जाएं और खामोश हो जाएं। तो उसकी तरदीद की इमरान खान साहब ने, और इसके अलावा उन्होंने लंबी चौड़ी गुफ्तगू की मीडिया के साथ, और वो उसके बाद ट्वीट भी हुआ, और आपने उसका लैंग्वेज देखी होगी, और वो लैंग्वेज ऐसी थी जो मतलब कुछ लोग तवक्को नहीं कर रहे थे दोबारा से कि मुज़ाकरात के दौरान ऐसी लैंग्वेज में जो है वो दोबारा से इमरान खान साहब बात करेंगे। एक मरतबा फिर आर्मी चीफ का नाम लिया, आर्मी चीफ का बड़ा क्लियर अंदाज में नाम लिया, और बहुत कुछ उन्होंने कहा, बहुत कुछ कहा उन्होंने, और इस पे अर्दली भी कहा अर्दली भी कहा। तो इससे मेरा ख्याल है कि कल से ही जो एक माहौल था वो टेंस तो हो चुका था, और उसके बाद अमली तौर पर आज हमने देख लिया। अच्छा, मुलाकात भी 2 किस्म की शराइत है मुलाकात में। एक तो वो कहते थे कि मुलाकात करवानी है, वैसे रूटीन में वो होता तो रूटीन में मुलाकात हो सकता है हो भी जाती। वो कहते हैं कि मुलाकात दीवारें नहीं होनी चाहिए, दीवारें नहीं होनी चाहिए। असल में मसला ये है कि वहां पे मुलाकात की जो होती है, इमरान खान साहब थोड़े से फासले में बैठे होते हैं, बाकी लोग एक तरफ होते हैं, फिर वहां पे जो अमला होता है वो भी मौजूद होता है, और वो जो जगह है, हो सकता है वहां पे कैमरे लगे हुए हों, कोई ऐसी चीज हो जिससे जो भी गुफ्तगू करते हैं वो रिकॉर्ड हो रही हो या कोई और सुन रहा हो। ये एक पॉसिबिलिटी है, इस तरह का जो बताया गया है मंजर। तो वो ये कहते हैं कि हम किसी ऐसी जगह बैठे जहां पे हमारी जो भी गुफ्तगू हो कोई तीसरा ना सुन सके। तो ये पॉइंट था उनका। वैसे जिस दिन ये मुज़ाकरात 2 जनवरी को बाद जब ये बात सामने आई थी, तो उसी रोज ये लग रहा था कि ऐसा तो होता मुमकिन नजर नहीं आता। तो आज वो नहीं हुआ, और उसके बाद अब मेरा ख्याल है कि डेडलॉक तो है, या हुकूमत जो है वो अब इस पोजीशन में नहीं है, या वो इमरान खान साहब कहते थे कि मैंने उनसे बात करनी है जिनके पास एक्चुअल इख्तियार है, ताकत है, उनसे बात करनी है। तो या फिर गवर्नमेंट जो है वो अपना इख्तियार इस्तेमाल कर नहीं पा रही, या उनके पास है ही नहीं, जिनके पास है वो शायद जो है वो सेकंड थॉट जो है उनको रखते हैं। तो ये मामला जो है वो अब मुझे ऐसे लगता है कि हो सकता है उसमें कोई डेडलॉक आए। आइंदा आने वाले दिन देखने पड़ेंगे, क्योंकि 2 जनवरी से लेकर आज 7 जनवरी हो गया। कल मंडे था, आज ट्यूसडे था, जो फ्राइडे, सैटरडे और संडे, वो 3 दिन भी गुजर गए। तो मजबूरी तौर पर 5 दिन गुजर चुके हैं, और नई तारीख भी नहीं आई कि कब जो है वो दोबारा बैठक होनी है। और फैसले की नई तारीख आ गई है। फैसले की नई तारीख आ गई है, फैसले की कोई नहीं खैर है, वो तो दोबारा से हो सकता है आगे हो जाए, ट्वीट आ जाए 2 दिन पहले, क्या पता चलता है। आजकल तो अदालती निजाम इसी तरह ही चल रहा है। बल्कि पीटीआई ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें बड़े सीरियस नोयत के इल्जामात लगाए हैं, और वो किन पर लगाए हैं? वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर लगाए हैं, वो सेशन कोर्ट पर लगाए हैं, और स्पेशल कोर्ट पर लगाए हैं। वो ये कहते हैं कि वहां पे इन्फ्लुएंस होता है, वहां पे खुफिया इदारों का, जो उमर अयूब साहब ने ये कहा है कि वहां पे
انفلوئنس ہو رہا ہے اور وہاں پہ مداخلت ہو رہی ہے، اور یہ مداخلت رکنی چاہیے. تو اور اب یہ یہ وہی مداخلت ہے جس کا جو ججز ہیں اسلام آباد ہائی ذکر کورٹ کر کے، چکے ہیں. انہوں نے خط لکھا. جی خط لکھا، اور وہ آج تک بھگت رہے ہیں، ون بائی ون بھگت رہے ہیں. ان کو کسی کی ڈگری جعلی نکل کسی کی آئی، ڈگری جعلی نکل آئی، کسی کو کمیشن سے الگ کر، جسٹس کیانی کو کمیشن سے الگ کر دیا گیا. اب جسٹس کیانی کے نام پر جو کاٹا اس طرح لگایا جا رہا ہے کہ ان کو چیف جسٹس اگلا بنانے سے روکنے کی پوری تیاری ہو رہی ہے. تو مداخلت کے حوالے سے بات کی ہے پی ٹی آئی نے کہ مداخلت ہو رہی ہے، اور آگے پھر فیصلے آنے. 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ 13 جنوری کو آنا ہے، اور توشہ خانہ 2 کیس بھی آگے جو ہے وہ چل رہا ہے. تو اس کے علاوہ جو پریس کانفرنس یا پی ٹی آئی کی جانب سے ایک بڑی امپورٹنٹ بات نقوی صاحب کی گئی ہے، اور جو ہمیشہ سے حکومت کہتی آئی ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. عمران خان صاحب نے یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے یا ورکرز نے جیلوں سے نکلنا ہے یا ضمانتیں ان کی ہونی ہے تو وہ عدالتوں نے کرنا ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے. ایک راستہ انہوں نے بتایا ہے، ویسے وہ کیونکہ سلمان اکرم راجہ صاحب بڑے سینئر وکیل ہیں، تو سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ ٹیکنیکلی یا لیگلی جانتے ہیں کہ ایکچولی گورنمنٹ کر کیا سکتی ہے. گورنمنٹ یہ کر سکتی ہے کہ فرض کریں ڈاکٹر یاسمین راشد کی بیل لگی ہے لاہور کی ATC کی کورٹ میں، تو وہاں پر جو پنجاب حکومت کی جانب سے جو ان کا پراسیکیوٹر کھڑا ہوگا، اگر وہ پراسیکیوٹر مخالفت نہ کرے، جو حکومت کر سکتی ہے کہ اگر وہ مخالفت نہ کرے تو ضمانت ہو جائے گی. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کی جب توشہ خانہ 1 کیس میں 14 سال سزا ہو گئی تھی، تو پہلی پیشی پر ہی جب نوٹس ہوا تو امجد پرویز روسٹرم پہ گئے، انہوں نے کہا ہم مخالفت نہیں کر رہے، تو عدالت نے ضمانت کر دی فوری طور پر، فوری ضمانت ہو جاتی ہے. اسی طرح ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، عمر چیمہ ہیں، یا پی ٹی آئی کے یہاں پہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں جو ورکرز ہیں، یا آپ یہ کہیں کہ عمران خان صاحب کی ضمانت بھی کہ وہاں پہ بھی اگر وہ مخالفت نہ کریں تو ضمانت ہو سکتی ہے. جو حکومت کہتی ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے. تو یہ انہوں نے عمر ایوب جو ہے انہوں نے یہ بات کی ہے کہ جو ضمانتیں ہیں ان میں حکومت مخالفت نہ کرے. اچھا، اب آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ جو علیمہ خان ہے، انہوں نے فرسٹ ٹائم، ویسے اس سے پہلے کیونکہ بہت سوال آ رہا تھا کہ یہ کیا کس نے ہے، کس نے انڈائریکٹلی رابطہ کیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے ڈائریکٹلی رابطوں کی تردید کر دی، تو اس کے بعد علی امین گنڈا پور کا نام لے لیا علیمہ خان نے. بالکل، جب سوال ہوا ہے علیمہ خان سے کہ کیا بنی گالا ہاؤس اریسٹ کی آفر علی امین گنڈا پور لے کر آئے تھے، یہ سوال ہوا علیمہ خان سے. اس پہ علیمہ خان نے کہا کہ جی علی امین گنڈا پور ہی ہاؤس اریسٹ کی آفر لے کر آئے تھے، میرے خیال سے مذاکرات کرنے والے سنجیدہ نہیں. جب یہ بات ہوئی پھر اس کے بعد اسی دوران آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان جو ہے وہ جو گفتگو کر رہے ہیں وہ اب علیمہ خان کے ذریعے دوبارہ سے سامنے آنا شروع ہو گئی ہے. کیا کہا گیا؟ مذاکرات چلانے ہیں تو چلائیں، روکا کس نے ہے؟ جیل کے اندر ملاقات کروانے کے لیے صبح 7 بجے دروازے کھولتے ہیں، اب کیوں مذاکراتی کمیٹی کو نہیں ملنے دیا جا رہا؟ پھر عمران خان نے کہا کہ پہلے یہ سنجیدگی دکھائے پھر دیگر معاملات پر بات ہوگی. ساتھ ہی علیمہ خان نے یہ کہا کہ ہمارا بھائی 1.5 سال سے جیل میں ہے، ڈیل کرنا ہوتی تو کر چکے ہوتے، پہلے دن سے ڈیل کی آفرز آ رہی ہیں لیکن براہ راست کسی نے رابطہ نہیں کیا. 1.5 سال سے جیل میں رکھ کر اب کیا ہاؤس اریسٹ رکھیں گے؟ عمران خان 2 سال سے کہہ رہے ہیں 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنائیں، نون لیگ کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں جو آرڈر آئے گا وہی کریں گے. جمہوریت کے اندر کمیشن ہی بنتے ہیں، بول بول کر تھک گئے، جوڈیشل کمیشن بنائیں، قیدیوں کو رہا کریں. تو یہ بڑا ہی کلیئر جو ہے وہ میسج ایک تو آ رہا ہے. دوسرا جو لینگویج جس قسم کی استعمال ہوئی ہے وہ بڑا حیران کن ہے. عمران خان نے کہا، اب علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ دشمن ہو لیکن کمینہ نہ ہو. عمران خان مانگتے ہیں بچوں سے بات کرائیں، ڈاکٹر سے چیک کروایا جائے، کتابیں پہنچائیں. ان تینوں چیزوں پر یہ جو ہے وہ کام نہیں کیا جاتا. یہ کہا، پھر اس ساتھ ہی یہ کہا کہ جو اس ساری گفتگو میں نا ساتھ میں پھر پاکستان تحریک انصاف نے کچھ جو پریس کانفرنس کی ہے، اس پریس کانفرنس میں بڑا حیران کن تھا کہ آج عمر ایوب صاحب نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ معافی والی بات کی کہ عمران خان جو ہیں انہوں نے سب کو معاف کرنے کا اعلان کیا ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ میں نے پاکستان کے لیے سب کو معاف کر دیا، اور گواہ بنا کر انہوں نے جناب یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس میں کوئی وہ دوسری بات نہیں ہے کہ یہ جو لوگوں کے ذہن میں موجود ہے کہ عمران خان اگر باہر آ جائیں گے تو پھر کوئی بدلے کا سیزن شروع ہو جائے گا، کس قسم کا کوئی ایک نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا. پھر ایک جو بات جس کے اوپر معاملہ پھنسا ہوا تھا وہ تھا کہ تحریک انصاف
हुकूमत कह रही थी कि लिख के दे, आप हमें लिख कर दें, और तहरीक अभी भी इंसाफ फंसा हुआ है। नहीं, उसमें अब एक पेशरफ्त हो गई। अच्छा, मेरी इतला ये है कि पेशरफ्त हो गई है। पहले ये मामला था हुकूमत का, जिससे ये तहरीक इंसाफ के लोगों को लगता था कि एक कागज़ होगा, उस कागज़ पे डिमांड्स लिखी होंगी, डिमांड्स के नीचे इमरान खान के नॉमिनेटेड लोगों के सिग्नेचर्स मौजूद होंगे। फिर हुकूमत एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उस कागज़ को लहराया जाएगा और कहा जाएगा कि ये देखो जी, ये एनआरओ मांग रहे हैं। दूसरी तरफ आप हैरान हो कि हुकूमत, उसके अहम तरीन वज़रा बैठकर ये कहते हैं कि जो जेल में बैठा हुआ बंदा है वो हमें गारंटी देगा 2029 तक आप हमें नहीं छेड़ेंगे। लेकिन अब ये हुआ है कि तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के लोगों को कहा है कि अगर आप इन राइटिंग चाहते हैं, आप हमारी इमरान खान से मुलाकात होने दें, इमरान खान से मुलाकात के बाद हम आपको लिख कर दे देंगे जो हमारे मुतालबात हैं। और उसमें जो इंटरनली तहरीक इंसाफ की डिबेट हुई है, इस सारे मामले पर बात हुई है कि ये अगर 2 लाइनें हैं, ये लिख कर देनी भी है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, इनको लिखा इस तरीके से जाएगा, इसकी लैंग्वेज ऐसे ड्राफ्ट की जाएगी कि जिसको हुकूमत जिस पर्पज़ के लिए अगर इस्तेमाल करना चाहती है तो वो ना कर पाए। दूसरा एक खदशा जो तहरीक इंसाफ का इन मुज़ाकरात को लेकर है वो इस हवाले से है कि इंटरनेशनली जो दबाव पैदा हुआ है, उस दबाव के तहत तहरीक इंसाफ के लोग समझते हैं कि ये मुज़ाकरात के लिए बैठे हैं, और जब आप मुज़ाकरात के लिए बैठ गए हैं तो मुज़ाकरात को तूल देकर उस दबाव को ज़ाइल करने के लिए इनके पास एक उज़र आ गया है कि ये बता दें उनको कि भाई आप जिनके मुतल्लिक बात कर रहे हैं, जिनकी आप आवाज़ उठा रहे हैं, वो पार्लियामेंट सबसे सुप्रीम फोरम है पाकिस्तान का, वहाँ पर बैठ रहे हैं, हम तो उनसे डायरेक्ट बातचीत कर रहे हैं। जब हम उनसे डायरेक्ट बातचीत कर रहे हैं तो आप तो हमारे मामलात में इंटरफेरेंस कर रहे हैं। तो ये वो मामलात हैं जिनको लेके, अलबत्ता ये है कि अब जो मामला है मुज़ाकरात का, उसमें हुकूमत पैनिक करती हुई नजर आ रही है। ये कि इमरान खान तक एक्सेस देना है, ये हुकूमत ने कमिट किया था ना, तो बैक ऑफ कौन कर रहा है? बैक ऑफ हुकूमत कर रही है। और उसकी वजह यह है कि जब आप इनकी बॉडी लैंग्वेज देखते हैं ना कि शहबाज शरीफ को वसवसे आ रहे हैं, जावेद लतीफ बैठकर जो है वो कह रहे हैं कि डंडे के जोर पर हमें कहा जा रहा है कि इसको बाहर निकाल दो, तो कोई तो कह रहा है ना, ये बात हवा में नहीं आई, ये बात जहन की इख्तरा नहीं है कि किसी ने कह दिया और आपने इसके ऊपर यकीन कर लिया। जब जावेद लतीफ आपको टेंशन में नजर आएंगे और नवाज शरीफ का माउथ तो 8 फरवरी से लेकर आज तक टेंशन में नहीं, वो बेसिकली जो नवाज शरीफ ने पैगाम रसानी करनी होती है, जो नवाज शरीफ ने ब्लैकमेलिंग वो जावेद लतीफ के थ्रू होती है, वो दरवाजा है जहां से ये ब्लैकमेलिंग जो है वो सारा सिलसिला चलता है। लेकिन अब कुल मिला के जो है वो स्टोरी यही समझ आ रही है। मुझे ये बताएं कि जो ये केस है अलकादर ट्रस्ट का, इसमें क्या वाकई इसको लिंक करना इस बात से कि मुज़ाकरात के नतीजे पे अब इस केस के फैसला या इस केस का नतीजा जो है वो तयन होगा उसका, क्या ये बात दुरुस्त है? असल में लिंक कर सकते हैं। उसकी वजह यह है कि वैसे तो रूटीन में अगर 23 दिसंबर को फैसला आ जाता तो वो सलमान सफदर जो है उन्होंने अपील बिल्कुल तैयार की हुई है, सिर्फ उस पर सिग्नेचर भी लिए हुए, सब कुछ जो है वो सिर्फ डालना है कि ये जनाब फैसले को हम चैलेंज कर रहे हैं। तो वो 24 दिसंबर को चैलेंज हो जाती, 25-26 को वो फिक्स हो जाती और नोटिस हो जाते 4, 5, 6 जनवरी के, और अब तक एक नोटिस में एक समाअत हो चुकी होती, तो 13 जनवरी तक तो दूसरी समाअत और 25 जनवरी को हो सकता है बेल जो है वो हो चुकी होती। तो आप सिनेरियो देखें ना, तो ये एक बार्गेनिंग के लिए एक मेरा ये ख्याल है कि कहीं ना कहीं इस्तेमाल हो रहा है। अब अदालत को ये कहना ये मुनासिब नहीं है कि अब जज साहब जो है वो ऐसा कर रहे हैं, हो सकता है जज साहब फैसला लिखने में कोई ताखीर हो रही हो। तो सवाल सिर्फ वही है कि हम तो नहीं कहते, लेकिन अदालतों को खुद देखना चाहिए कि 23 दिसंबर से पहले 2 दिन पहले कोई ट्वीट आता है, फिर 6 जनवरी से 2 दिन पहले ट्वीट आता है, और ट्वीट ये आता है कि फैसला नहीं सुनाया जाएगा, और 23 वाला फैसले से पहले जो ट्वीट आता है उसमें तो बाकायदा लिंक कर दिया जाता है मुज़ाकरात के साथ। तो इस सिनेरियो को अदालतों को खुद देखना चाहिए कि ये जो बहस मुबासे शुरू हो चुके हैं, जब अदालत ने 18 दिसंबर को खुद कहा था कि 23 दिसंबर को फैसला सुनाएंगे, आप देखें 19, 20, 21, 22 4 दिन थे, 4 दिनों में उन्होंने फैसला, जज साहब को आइडिया होगा ना कि 4 दिनों में फैसला लिख लेंगे, तो इसलिए 23 की तारीख दी थी। तो फिर 6 जनवरी आ गया, फिर 13 जनवरी आ गया, तो फिर इस किस्म की जो पैराग्राफ ही जारी करने थे ना, मतलब शॉर्ट ऑर्डर जारी कर देते। नहीं, एक और भी सिनेरियो है, 18 दिसंबर को कहते हैं कि अभी हम फैसले की तारीख नहीं दे रहे, और बेशक 2 दिनों के बाद बताते जी 20 जनवरी को फैसला सुनाया जाएगा, तो कोई बहस मुबासा ना होता, कोई सवाल ना उठता, कोई चीज ही ना होती। रूटीन की एक बात होती
کہ ٹھیک ہے جی 20 जनवरी کو فیصلہ سنایا جائے گا، لیکن جو سینیریو بنا ہے، جو سچویشن بنی ہے، اس سچویشن کی وجہ سے بہت زیادہ سوالات اٹھے ہیں اور عدالتوں کو میرا خیال میں دیکھنا چاہیے. اور پھر اگر اس قسم کی سچویشن بن جائے کہ بہت بڑے پیمانے کے ایک مطلب بحث مباحثہ شروع ہو گیا، اور خاص طور پر جو عام جنرل پبلک ہے اس کا ان عدالتوں پر جو اعتماد ہے وہ برقرار رہنا چاہیے. اگر اس قسم کی سچویشن ہو جی باہر کیا چل رہا ہے اور اس کا اثر ہمیں اندر نظر آ رہا ہے، باہر کیا چل رہا ہے اندر اثر نظر آ رہا ہے، تو پھر لوگوں کا اعتماد جو ہے اس کو ٹھیس پہنچتی ہے، عدالتوں کا وقار جو ہے اس کو ٹھیس پہنچتی ہے. اس کو برقرار رکھنے کے لیے اگر ایسی سچویشن بن گئی تھی تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ 6 जनवरी کو عدالت کو چاہیے تھا کہ شارٹ آرڈر ہم اناؤنس کر رہے ہیں اور جو تفصیلی فیصلہ ہے وہ 2-4 دنوں جس میں سے آ جائے گا. اندازہ یہ ہوتا ہے کہ لا محالہ یہ معاملہ جو ہے وہ جڑا ہوا ہے کہ مذاکرات کا جو نتیجہ ہوگا اس کے مطابق ہی کیس کا نتیجہ ہے وہ بھی سامنے آ گیا. لیکن ایک بات جس کو تقریباً تمام لوگ جو اس کے اوپر تبصرہ کرنے والے ہیں، جن کے پاس کچھ انفارمیشن موجود ہے، وہ انفارمیشن کے بیسس کے اوپر تبصرہ کر رہے ہیں. کچھ لوگ ہیں جن کے جو براہ راست خبر دے رہے ہیں. یہ سب کو معلوم ہے کہ ڈیسائسو فیز یہی ہے، فیصلہ کن مرحلہ یہی ہے. اور یہ جنوری کا مہینہ ہے، اس میں جو انٹرنیشنلی معاملات ہو رہے ہیں، آپ دیکھیں کہ یہ حکومتیں جانے کا سیزن ہے. اور اس کے اوپر میں ذرا تفصیل سے بات کروں گا اسد اللہ خان صاحب کے ساتھ بھی کہ ہمارے پورے ریجن میں اور پوری دنیا میں جو گزشتہ سال ہم نے دیکھا، سال 2024 وہ الیکشنز کا سال تھا، حکومتیں بننے کا سال تھا. تو ورڈز دی اینڈ ایک حکومت گئی جو حسینہ واجد کی تھی، پھر بشار الاسد والا معاملہ ہوا. اب تو جو ہے وہ ایک پھلجڑی چل رہی ہے، جرمنی سے لے کے فرانس تک، کینیڈا تک، برطانیہ کے پیچھے وہ سارے معاملات چل گئے ہیں. تو یہ ایک عجیب و غریب قسم کی ویو ہے، ایک عجیب و غریب قسم کا فیز ہے. اور اس میں یہ مہینہ امریکہ میں جو تبدیلی ہو جائے گی، جو وقوع پذیر تو ہو چکی تھی لیکن اس نے ایکچولائز ہونا ہے 20 जनवरी آنورڈ، اس کے ساتھ بہت سارے معاملات لنکڈ ہیں. اور 31 जनवरी کی ڈیڈ لائن، اس کو آپ ہلکا نہ لیں، 31 जनवरी کی ڈیڈ لائن میں جو راز پنہا ہے وہ کسی انٹرنیشنل سینیریو سے جڑا ہوا ہے، اور پھر اسی کے نتائج آپ کو آتے ہوئے نظر آئیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مجھے اور ثاقب بشیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.